होना तो हमेशा ही शुरू रहेगा और कभी खत्म ही नहीं हो सकता। कल रात जावेद लतीफ का रोना भी आपने देखा था, हमें तो जबरदस्ती भेजा गया हुकूमत के अंदर। दूसरा आकर एक और साहब कहते थे कि अगर हमें इलेक्शन में जबरदस्ती धकेला गया, इन्हें हर चीज में जबरदस्ती धकेला जाता है, खुशी से कोई काम नहीं करते। असल में ये सिर्फ NRO 2 लेने आए थे, जो NRO 2 लेने की वजह से जो है ना ये सारे काम करते रहे। किसी ने जबरदस्ती कराए हैं या खुशी से कराए, ये तो बाद में फैसला करेंगे। असल में यहाँ पर मसला है, ये मसला ये है कि मईशत की जिनको अलिफ बे भी नहीं आती ना, वो यहाँ बैठ के मईशत के ऊपर लेक्चर दे रहे होते हैं। पहले तो 6 महीने में 2 वजीर खजाना इन्होंने बदल दिए। एक वजीर खजाना आकर कहता है कि जी डॉलर की कीमत 200 से नीचे होनी चाहिए। तो मुझे ये जवाब दे, जो 50 रुपए डॉलर की कीमत बढ़ी थी और अवाम को बिजली के बिल, महंगी LNG, महंगे फर्नेस ऑयल, महंगा पेट्रोल, महंगी इंपोर्ट की सूरत में अवाम को उसकी कीमत अदा करनी पड़ी, उसका खमियाजा कौन भुगतेगा? इनके तजर्बाकार हुकूमत। फिर उसके बाद आज है जो IMF के ऊपर इन्होंने किया है ड्रामा, उसका कौन जिम्मेदार है? ये जिम्मेदार है वो मुश्किल फैसले थे, ये सियासत बचाने आए थे, रियासत बचाने आए थे, या अब आकर डॉलर साहब का इंतजार करना था कि डॉलर डार आएगा तो डॉलर को हम कम करेंगे? तो ये मैं बता दूं, पहले भी ये अपनी सियासत करप्शन केसेस बचा रहे थे, NRO 2 लेने के लिए कर रहे थे, अब भी ये यही करे। जो मईशत की तबाही है उसका मुकदमा पूरी PDM पर होना चाहिए और ये होना चाहिए कि हिसाब दे जो 6 महीने के अंदर, जो अब आप कह रहे हैं 200 से नीचे होगी, तो आप तकरीबन कोई 70 रुपए डॉलर बढ़ा चुके हैं। आप उसके बाद इकोनॉमी वाली बात आपने जो इजाफा कर चुके हैं। सिर्फ एक सेकेंड, नहीं इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर ये अवाम को रिलीफ था तो जब हमने दिया था तो वो क्या था? वो IMF से गद्दारी थी, वो IMF को धोखा देना था। और आज ये जो कुत्ते बिल्ली का खेल या आपस के अंदर लड़के अवाम को ये बेवकूफ बना रहे। असल में डॉलर डालने आना था जो सैलाब जदगान के लिए, यहाँ पर जो पैसे आ रहे हैं ना, उन पैसों को भी तो अब बाहर उन्होंने भेजना है ना किसी तरह से, उनको भी तो ठिकाने लगाना है, कोई दुबई लगाना है, कोई लंदन भेजना है उन्होंने। फिर आ जाए ये जो इमरान खान साहब के ऊपर बात होती है, इमरान खान साहब के ऊपर आप बोगस केसेस बनाएं, आप तौहीन अदालत के केसेस बनाएं, आप कल को तो आप ये बना देंगे तौहीन मिनरल वाटर का भी आप केस बना देंगे उनके ऊपर, कभी आप तौहीन मजहब का केस बनाना शुरू कर दें। तो ये वो केसेस है जिन्होंने उड़ना ही था। इन केसेस का मुकाबला आप करप्शन केसेस से कर रहे हैं। करप्शन केसेस भी वो उन एवन फील्ड की जिनके अंदर माशाल्लाह से ये सारे बैठे हैं, और वो जो मरियम ने पापा के पास जाना है तो पापा के पास भी उन्हीं एवन फील्ड में, वो तो कह रहे हैं पापा आप खुद ही आ रहे हैं, पापा आप खुद ही आ रहे हैं, मरियम कह रही हैं आ रही हैं। नहीं जी, उन्होंने आज बता दिया मेरी एक छोटी सी सर्जरी है जो यहाँ पर पाकिस्तान में हो नहीं सकती, यानी 35 साल हुकूमत करें, सर्जरियां कराने बाहर जाए, और जब इक्तदार में हो तो अवाम के सेहत कार्ड भी बंद कर दे। चलें, सबसे पहले आपने इनसे ये पूछना था कि डीजल किसने कहा था मौलाना साहब को, जरा उसका नाम भी ले लेते, वो तो आपके साथ इत्तेहादी जमातों में बैठे हुए हैं, और उन्हीं से जरा पूछते कि कौन से डीजल के परमिट मौलाना साहब ले लिए थे जिसपे उनका नाम उन्होंने डीजल डाला था। तो ये मेरा या इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगाने से पहले अपने इत्तेहादी जमातों से पूछे। और दूसरी बात, इन्होंने कहा जी अमेरिका से हम थोड़ी डरते हैं, तो ये मैंने तो नहीं कहा था, विकीलीक्स के अंदर आया था कि मौलाना साहब जाकर मिले थे अमरीकी एम्बेसडर से और अपनी खिदमत पेश की थी, और कहा था अगर आप मुझे वजीर आजम बनाते हैं तो जो आप कहेंगे मैं कर दूंगा। और फिर वो जो बात है कि औरत की हुक्मरानी नहीं माननी और बेनजीर साहिबा के कदमों में बैठे हुए थे, तो ये सारी बातें PMLN करने वाली थी, और PMLN ने वही आपकी तस्वीरें जारी की थी, और PMLN में ख्वाजा आसिफ ने ये सारी सियासत की थी। तो अब तो आप रल मिल के बैठे हुए, तो ये फैसला भी जरा आपस में कर लेते कि हमने क्या किया था, और तुम लोग 20 सालों से हमें कौन कौन से अलकाबात से नवाजते रहे। मैं बात तो नहीं करना चाह रही थी, लेकिन अच्छा नहीं, एक सेकंड कहां से चले, मैं बात तो नहीं इस पे करना चाहती थी, लेकिन जो कल जिस तरह की जबान उन्होंने मौलाना साहब ने हमारे लिए इस्तेमाल की है, PTI की औरतों के लिए इस्तेमाल की है, तो मैं आपको ये बता दूं कि ना PTI की औरतें तितलियां हैं, ना हमारे गाल जो हैं, जो वो कह रहे थे ना कि हमारी एड़ियां से ज्यादा हमारे गाल जो है उसके बारे में उन्होंने कोई, तो ये एक इस्लाम के जो इस्लाम के ऊपर वोट लेकर आए, उन्हें ये बातें
آکر کرنی چاہیے, اور وہ بھی ملک کی عورتوں کے بارے میں, اور وہ بھی ان لوگوں کے بارے میں. یہ کون لوگ ہیں اسلام کے نام پر آپ آتے ہیں, اسلام کے ٹھیکیدار بنتے ہیں؟ تو اسلام میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ عزت دیتے تھے کہ بیٹی آتی تھی تو چادر بچھا دیتے تھے. یہاں یہ ہمارے بارے میں بیٹھ کر یہ باتیں کرتے ہیں, اور امریکہ کو مائی باپ کو عمران خان نے نہیں بنایا ہوا تھا. آپ کی اتحادی جماعتوں نے کہا کہ امریکہ سپر پاور ہے, ہمارا وینٹیلیٹر ہے. اب آج جو یہ تاحیات نااہلی والی بات پہ ذرا مجھے علی صاحب بتا دیں, کیونکہ دیکھیں مجھے ایک سیکنڈ, مجھے پوری بات کرنی ہے. سائفر پر بات ہوتی ہے تو سائفر کو میں ذرا بتا دوں, اور ٹرانسکرپٹ کو میں یہ بتا دوں, کیونکہ پوری پی ڈی ایم اس کے اوپر سیاست کرتی ہے. سائفر ہوتا کیا ہے؟ سائفر بی بی اب تو پوری پاکستان میں جو بچہ 6 سال کا ہے اس کو بھی پتا چل گیا سائفر کیا ہوتا ہے. اتنے دنوں سے سائفر ہو گیا, لیکن ان کو نہیں پتا چلا. ایک سیکنڈ, ان کو نہیں پتا چلا, نہ ان کو ٹرانسکرپٹ کے مطلب پتا چلے, نہ ان کو سائفر کے مطلب پتا چلے. سائفر بیرونی حکومتیں نہیں بھیجتی, سائفر سفیر بھیجتا ہے, اور سفیر اس کو کوڈ ورڈز کے اندر بھیجتے ہیں جس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے سمجھنے کے لیے. جو کل سے یہ رونا دھونا اور یہ کہانیاں بناتے ہیں, اور جی ماسٹر کاپی کی کاپی کہیں پر پڑھیے, تو یہ میں بتا دوں خدا کا واسطہ پہلے جا کر چیزوں کے اوپر غور و خوض کر لیا کریں. پھر بات آئی عمران خان کرتا ہے جو بھی کرتا ہے. جی عمران خان کے آنے کے بعد جو انفلیشن کی ریشو تھی, یعنی میں ایک سمرائز کر دوں کہ آٹا کتنا تھا تو چینی کتنی تھی, تو سب کی سمری یہ تھی کہ انفلیشن جو مہنگائی ہے 12% کی تھی. اب یہ ساری فیکٹ فجنگ کے باوجود بھی اس وقت جو مہنگائی ہے وہ 23% کی ہے. چلے علیہ صاحب, اب میں تاحیات نااہلی والا سوال آپ کے سامنے رکھ دوں. دھوکہ کیا ہے اگر آپ مجھے ایک سیکنڈ اگر جان کے امان پاؤں تو تاحیات نااہلی والا سوال آپ کے سامنے رکھ دوں. نہیں, ایک سیکنڈ. ڈائنامکس کی کیا ہے؟ ایکسپورٹ آج کی آپ کی گر گئی ہے, تباہ ہو گئی ہے, اور آ کر معیشت کا کیا ہمیں سبق پڑھا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں میں ڈالر کی قیمت کم کر دوں گا, کو خدا کو مانے 5 مہینوں میں 8 بینکوں نے آپ کو ڈالر کے اوپر دھوکہ دیا ہے. کسی نے پکڑا ان کو؟ یہ سارے یہ جو یہ کر رہے ہیں ان کو معیشت کی الف بے پہ کا نہیں پتا. چلے اب آگے آپ کی معیشت کے اوپر بات آپ نے کر دی کہ یہ کوئنسیڈنس نہیں ہو سکتا. آج چیف جسٹس بیان دے رہے ہیں کہ کالا قانون ہے, اس کے فوراً بعد سینٹ کے اندر ایک بل پیش ہو جاتا ہے, اور اس کے اندر کیا کہا جاتا ہے؟ اس کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں سے صادق اور امین کا ورڈ نکال دیں. تو میں تو صرف اتنا کہوں گی, یہ مینڈیٹری کیوں نہیں کر دیتے کہ پارلیمنٹ کا اور سینٹ کا ممبر ہی وہ بنے گا جس کے اوپر کرپشن کے کیسز ہوں گے, جو کوئی چور کر دیتے نا. 4 سال آپ کی حکومت تھی, تو ہونا ہی نہیں چاہیے. 4 سال آپ کی حکومت تھی, لیجسلیشن کرتے آپ نے جو لیجسلیشن چاہیے کر لی. میری بات بھی سنی, آپ نے شاید میری بات بھی سنی, اسی لیے آپ نے اس کا جواب یہ دیا. میں نے صرف اتنا کہا ہے, میں نے جو بات کی ہے کاش آپ نے وہ سنی ہوتی. تو آپ یہ ہم یہ آپ نے سن لیا نا, صادق اور امین ہونا چاہیے, اس کے نام کے اوپر بے نامی, اس کے نام کے اوپر بے نامی اثاثے نہیں ہونے چاہیے. وہ اپنی فیملی کے جائیدادوں کا ذمہ دار ہے. میں جو بات کر رہی ہوں ہم وہ کرنا چاہتے تھے, یہ کرنا چاہتے ہیں. چلے شوکت پراجا صاحب, اب یہ تاحیات نااہلی والے یہ جو آج ریمارکس ہیں جس کی طرف آپ نے میں کہوں گی, مجھے تو آج پتہ چلا ہے منافقت ہوتی کیا ہے. منافقت پتہ ہے کیا ہوتی ہے؟ کہ ایوان کے اندر آپ ٹرانسجینڈر ایکٹ کو سپورٹ کریں اور شریعت عدالت کے اندر جا کر درخواست دے دیں. اسمبلی کو آپ 3.5 سال ناجائز قرار دیں, اس کے بعد اسی اسمبلی کے اندر جا کر بیٹھیں, اور پھر یہ بھی دیں کہ ملک کے مسیح تر وفات کے اندر اس اسمبلی کو ایکسٹینشن دے دینی چاہیے. پچھلی اسمبلی میں بیٹھ کے آپ ختم رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون میں تبدیلی کریں, اور بعد میں آپ یہ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور بعد میں آپ آ کر یہ کہیں جی ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. یا حج اسکینڈل میں ابھی جو ہو رہا ہے وہاں پر جو ہو رہا ہے, صرف ایک پراجا صاحب نے مجھے دیکھ کے ہنسنا شروع کر دیا کہ یار یہ سوال کچھ نہیں ہو رہے, آپ نے اور پراجا صاحب کو دیکھیں میری بات تو ظاہر ہے, دیکھیں ہم نے ظاہر ہے اپنا ہی جواب دینا ہے, کیونکہ مجھے سوال کا جواب دینا ہے. تو اس لیے ہم نے نہ پہلے منافقت کی تھی, اب یہ جو یہ کہہ لے کہ جی بابا رحمتیں کو یاد کر لیں, ہمیں تو ان کی رحمتیں یاد آ رہی ہیں جنہوں نے اقلیت کو اکثریت پہ مسلط کیا. ہمیں تو ان کی رحمتیں یاد آ رہی ہیں جو اسحاق ڈار کو وہاں سے ایئر فورس کے طیاروں کے اندر اشتہاری کے سٹیٹس سے لے کر آئے. ہمیں تو ان کی رحمتیں یاد آ رہی ہیں جو مریم بی بی کو ٹرے میں رکھ کر پاسپورٹ دے رہے
रहे हैं, हमें तो उनकी रहमतें याद आ रही हैं जिनकी रहमतों के सबब आज नैब तरमीम से 1 to all पूरी पीडीएम की लीडरशिप मुस्तफीद हो रही है। हमें तो उनकी रहमतें याद आ रही है जो लेवल प्लेइंग फील्ड के टर्म यूज करके आप आ रहे हैं, आप इस्लामाबाद आ रहे हैं, इस माह के आखिर में तैयारी मुकम्मल है। साहब को इक्वेट करना शुरू करने की कोशिश करें इन चोर लुटेरों से, जो चोर लुटेरे इमरान खान के ऊपर 2000 मिनरल वाटर की चोरी लगाते हैं। शुक्र है ये नहीं कहा हमने तो ना एवन फील्ड बनाया, ना 15 मिले बनाया, ना हाउसिंग सोसाइटीज बनाई, ना किसी के लिए हमने पावर प्लांट इंपोर्ट किए, ना हमने किसी को जो है वहां से हमने। साहब मैं बड़ी एक इम्पोर्टेंट बात आपसे पूछना चाह रहा था, दो लोग इक्वेट नहीं हो सकते। ऑन अ वेरी सीरियस नोट ये